نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حاضرین مجلس احباب گرامی سامعین و سامعات انسانی فطرت ہے کہ وہ خود کو سیف دیکھنا چاہتا ہے اور امن کا متلاشی رہتا ہے۔ پوری دنیا، سارے ممالک انسانوں کی سیکیورٹی کے لیے، تحفظ کے لیے، امن و امان کے لیے اپنے اپنے ملکی قوانین بناتے ہیں اور ان کے مطابق خود بھی چلتے ہیں اور قوم کو بھی چلاتے ہیں۔ جہاں قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے اس کے غلط نتیجے دیکھنے پڑتے ہیں۔ ایک ڈرائیور کو لے لیجئے، اس کی معمولی سی غلطی، تھوڑی سی غفلت، لاوبالی صرف گاڑی ہی کا نقصان نہیں کرتی بلکہ بسا اوقات یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ وہ خود سٹیرنگ میں پھنسا ہوتا ہے، ٹانگیں کٹی ہوتی ہیں، دل پھٹ چکا ہوتا ہے۔ بات یہیں تک نہیں ہے، پیچھے اس کی ماں پہ کیا گزری ہے، باپ پہ کیا گزری ہے، عورت بیوی بیوہ ہو چکی ہے، بچے یتیم ہو چکے ہیں، بیٹیوں کے سر سے سایہ اٹھ گیا ہے، بھائیوں کے بازو کٹ گئے ہیں۔ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ دنیا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے، جب ہم قانون کو سمجھتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، دیکھتے نہیں ہیں، فالو نہیں کرتے اور اپلائی نہیں کرتے اور اپنی زندگی میں اسے لے کے نہیں آتے، تو پھر یہ بد امنی، نقصان، تکلیف، ذات سے بڑھ کے قوم کی طرف، افراد سے بڑھ کے بے شمار لوگوں کی طرف اس کا رخ ہوتا ہے۔ سمجھدار لوگ اگر کہیں بگاڑ آئے تو اس کی اصلاح کرتے ہیں، اور قرآن مجید میں اللہ تعالی نے ایک بہت بڑا اصول بیان کیا ہے۔ گھر میں جائیے گا، سورہ ہود کھولیے گا، یہ اللہ رب العزت کے ایک عظیم ترین پیغمبر ہیں۔ ان کی قوم کے بڑے بڑے قد تھے، پچھلے دنوں آپ نے یہ پوسٹ دیکھی ہوگی کہ جس میں
कुछ लोग विजिट करने गए उन जगहों को जो इनके घर थे, सिर्फ उनकी जो सीढ़ियां हैं उनका जो एक स्टेप है, अच्छे खासे लंबे कद वाला आदमी खड़ा है लेकिन वो स्टेप फिर भी उसके कद से बड़ा है। ये कोई दियोमालाई, तलिस्माती या करिश्माती या कोई जादुई खलाई गुफ्तगू नहीं है, जमीन के ऊपर ये हकायक मौजूद है। इनकी हवा उखड़ गई थी। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए आसमान से जो कानून कायदा जाबिता हर वक्त के पैगंबर को दिया होता है, अल्लाह बड़े सबूर हैं, पहले बड़े हौसले से देखते हैं कि ये मेरे पैगंबर के साथ क्या करते हैं, इस्तकबाल करते हैं, वेलकम करते हैं, दिल हवाले कर देते हैं, पलकें बिछा देते हैं, तो मेरा रब मदीने जैसी बस्ती को रंग लगा देता है। और अगर मामला बरअक्स होने लगे, अल्लाह मौके पे मौका, मोहलत पे मोहलत देते चले जाते हैं कि शायद ये सुधर जाए। वक्त के पैगंबर नाराज होके जब चले जनाबे यूनस अलैहिस्सलाम और कौम पीछे गिर गई तो अल्लाह ने उन्हें गिरने नहीं दिया। वाहिद कौम में आया हुआ आजाब भी टल गया क्योंकि गिड़गिड़ा पड़े थे, झुक गए थे, आजजी में आ गए थे। मगर ये लोग, हवा खराब हुई, कद लंबे लंबे थे, अल्लाह ने इनके ऊपर हवा चलाई, हवा का इलाज हवा से फरमाया। जो कौम जिस मुखालफत पे जिस अंदाज में आती है, अल्लाह ताला अपना लश्कर मिन जिनसिल अमल, उनके उस अमल के ऐन मुताबिक, मैं कई बार जिक्र कर चुका हूं कि कौम नूह के दिमाग में पानी भर गया था, अल्लाह ने इलाज पानियों से, तूफानों से, सिलाबों से किया। खैर, इस कौम के बाद भी एक कौम आई है, साले अलैहिस्सलाम की कौम, पैगंबर के सामने ऊंचा बोलते थे, चीखते चिल्लाते थे। उन्होंने कहा था इस ऊंटनी को कुछ नहीं कहिएगा, रब की निशानी है। बुलंद आवाज में कहने लगे जो करना है कर ले, और उसकी कूंचे काट दी। कज़्ज़बत समूद बितगवाहा इज़िम बअत अशकाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाह नाकतल्लाह वसुक़याहा फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा। जब इन्होंने आवाज बुलंद की तो अल्लाह ताला ने जो सजा दी है वो भी जिनसिल अमल है, फदम दम, धड़ाम धमाकेदार आवाज कुछ ऐसा फेंका कि उसके धमाके से इनके जिगर, इनके दिल फट गए, और जितने अजायर रईसा अंदर थे वो इनकी मकदों से निकल के जमीन के ऊपर अपना छोटा सा निशान छोड़ गए। फसवाहा, बराबर कर दिया रब ने इतने बड़े बड़े वजूदों को। और ये जो कौम समूद से पहले कौम आद है, जिनके पैगंबर जनाब हूद अलैहिस्सलाम है, अल्लाह ने इन पे हवा भेजी, आंधियां और तूफान भेजे, हफ्ता भर दिन रात चलते रहे। इन बड़े बड़े कद वालों को उठाया जाता, फिजा में लाके हवाओं के अंदर उन भंवरों में घूमते हुए इनका सर से सर मारा जाता, पटाखे से सर फटता, झटका लगता और कमर का कड़ा टूटता, और ये ऊंधे मुंह जमीन पे गिरते। का अन्नहुम आजाज़ु नखलिन खाविया, कुरान ने कहा है कि यूं पड़े होते जैसे लंबी लंबी खजूरों के तने दरमियान से टूटे हों। उस पयंबर के नाम पे जो कुरान में सूरत उतरी 12वें पारे में, अल्लाह ताला ने उसमें तज़किरा फरमाया और उसूल और कायदा और ज़ाबिता दिया। अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, वमा काना रब्बुकल युहलिकल कुरा बिज़ुल्म, आपका रब जिनको हाथों से बनाया होता है उन्हें ज़ियाती करके बर्बाद नहीं करता, किसी भी बस्ती को हम तबाह नहीं करते। हम उसको जमीन से उठा के आसमानों पे ले जाके जमीन पे ऐसे नहीं पटक देते,
हम पानियों की नजर यूं ही नहीं कर देते, हम उनके रहने वालों को मार के, बस्तियों को उजाड़ के लोगों के लिए जियारत की जगह ऐसे नहीं बना देते कि आओ विजिट करो। हम ये ऐसे नहीं कह देते कुल सीरू फिल अर्ध, जाओ जमीन घूमो, देखो तुमसे बड़े बड़े कद वाले, ताकत वाले, निजाम और सिस्टम वाले आए, और झुठलाने वालों की जरा आकबत, उनकी एंड, उनका अंजाम तो देख के आओ। ये हम ऐसे नहीं कह देते। वह अहलुहा मुस्लिहून, अगर बस्ती वाले, इलाके वाले, शहर वाले, मुल्क वाले, धरती वाले, जमीन वाले, बिगड़ जाना बड़ी बात नहीं, बिगाड़ आ जाना बड़ी बात नहीं, अगर उसमें इसलाह करने वाले जहन, हाथ, सोच, फिक्र और जुबान मौजूद है, तो हम उस बस्ती को बर्बाद नहीं करते, हम उस पर अजाब नहीं लेके आते। हजरात, अल्लाह का शुक्र करें, जिन लोगों को आप और मैं अपनी नजरों में हकीर जानते हैं, बुरा समझते हैं, आप किसी भी शख्स को जो इसलाह करने वाला है, अपने किसी भी मीडिया और राबिता की साइट पे जाके उसके नीचे कमेंट्स पढ़िए। दुनिया की सारी लच्चर जुबान, सारी गंदगी, फहाशी वो उस इसलाह करने वाले के खिलाफ पड़ी होगी। और ये जो बातें होती हैं, ये दिल पे लगती हैं। सूरह काफ हर जुमे क्यों पढ़ाई जाती है? उसमें लफ्ज रहेंगे, फलअल्लका बाकिउन नफ्सका अला आथारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीस असफा। सैयदुल अंबिया मुहम्मद रसूल सल्लम का दिल इस कदर टूट गया था और दिल बर्दाश्त हो गए थे कि मैं कौम के लिए जन्नत लेके जाता हूं, हक का मैसेज लेके जाता हूं। ताइफ का वाकया पढ़ना बड़ा आसान है, कभी आपके और मेरे साथ ताइफ वाला रवैया हो, संभालना बड़ा मुश्किल होता है। जब अजीजो अकारब फौत हो चुके हों, सर के साए उठ चुके हों, घर में कुछ नजर ना आए, और आप फिर भी दावत के मैदान में निकले हों, और आगे से रवैये खून बहाने वाले खून खार दरिंदे बन के आपके पीछे लगे हों, और आप खून बह जाने की वजह से जमीन पे गिरे हुए हों, और कोई पानी पूछने वाला अपना चेहरा नजर ना आए, फलअल्लक बाकिउन नफ्सक अला आथारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीथ असफा। इस्लाह करने वालों को लोगों ने जिंदगी में कभी भी इज्जत और मोहब्बत नहीं दी, अगर दी होती तो कभी अजाब ना आते, कभी अजाब ना आते। पैगंबरों को चीरा गया, मारा गया, उनका कत्ल दहक किया गया, उन्होंने जो बातें की थी गलत नहीं थी, इसलाह के लिए थी कि लोगों तुम बेहतर हो जाओ, तुम्हारी नस्लें बेहतर हो जाएंगी, तुम्हारी फसलें बेहतर हो जाएंगी, तुम्हारी इज्जतें बन जाएंगी, मगर कौम नहीं मानी। आप और मैं भी अगर ये सूरह हूद की इस आयत को, आयत नंबर 117 है, वमा काना रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून, तेरा रब कभी किसी बस्ती को हलाक नहीं करता जब तक कोई एक भी उसमें इसलाह करने वाला मौजूद होता है। आप और मैं कम से कम अपने घर के अंदर, अपने दोस्तों के अंदर, अपनी मजालिस के अंदर खैर के इस पहलू को लेके चलने वाले बनते रहा करें। हक की मुखालफत करके हक कभी हारता नहीं है, मारा वो जाता है जो मुखालफत कर रहा होता है, लेकिन उसे इदराक नहीं होता कि वो कहां है। आज मुआशरे में अमन और ईमान पैदा करने के लिए इंशाअल्लाह सात चीजों का हम तज़किरा करेंगे, और सात चीजें जो अमनो ईमान की, अमनो अमान की भी और अमान और ईमान दोनों की कातिल है, उनका तज़किरा होगा। और यह सबक नया नहीं है, 1400 साल पुराना है। उस मक्के की बस्ती में, हिजाज की सरजमी में,
जहां दुनिया का सारा बिगाड़ तकरीबन इकट्ठा हो चुका था, वहां आपने इस्लाह के लिए ये सात चीजें, सात नुस्खे दिए थे, बल्कि मैं कहूंगा ये सात परहेज है। सात चीजों से परहेज कर लीजिए। बस्ती, घर, आपकी फसल, नस्ल और इज्जत कभी जाया नहीं होगी। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमाने आली शान इमाम बुखारी रहमहुल्ला पांच असातजा के वास्ते से लेकर के आए हैं, सहीहुल बुखारी है। और इमाम बुखारी रहमहुल्ला फरमाते हैं, काल हद्दसना अब्दुल अजीज इब्न अब्दुल्लाह, इमाम बुखारी के उस्ताज अब्दुल अजीज हैं, और वो अपने उस्ताज सुलेमान इब्न बिलाल से रिवायत करते हैं, और वो जनाब सौर बिन जैद से, और वो अबुल गैद से, और ये रिवायत करते हैं जनाब अबू हुरैरा से। ये सभी मदनी हैं, मदीने के रहने वाले हैं जितने भी रावी हैं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सात परहेज सिखाए। इज्तनाब कीजिएगा इन सात चीजों से, तुम्हें अमन भी मिलेगा, अमान भी मिलेगी, ईमान भी कायम रहेगा, तुम्हारी फसलें भी बची रहेंगी, असलें भी बची रहेंगी, नस्लें भी बची रहेंगी। और अगर मामला बरक्स हुआ तो मफहूम मुखालिफ यह है, वो चीजें इंशाल्लाह हम पढ़ने वाले हैं पूरे अदब, यकीन, ईमान, एहतमाम के साथ। मुलाहजा फरमाइए, हकीमुल उम्मत, दिलों के हकीम, मुआशरे के हकीम, कायनात के हकीमों के हकीम, तबीबों के तबीब, रूहों की इस्लाह करने वाले सैयदुर रुसुल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, और इस्लाह की जा रही है, सात चीजों को, सात बिगाड़, सात बर्बादियां, सात जुर्म और सात गुनाह, इनसे खुद भी बचिए, दूसरों को भी बचाइए, तुम्हें अमन मिलेगा, अमान मिलेगा, इज्जत मिलेगी, आबरू मिलेगी, दुनिया भी कामयाब, उकबा भी। और ये सात चीजें हैं कौन सी? फरमाया इज्तनिबु अस्सबअल मुबिकात, ये सात कैंसर हैं, जिस जगह लगेंगे ये उसको फाड़ के रख देंगे। जैसे कैंसर का पता नहीं चल रहा होता बजाहिर इंसान ऊपर से ठीक, लेकिन अंदर से जब ये लावा फटता है, तो जो इस मर्ज में मुबतला है, कभी विजिट कीजिएगा उस हॉस्पिटल को जिस हॉस्पिटल में कैंसर के लोग हों, या उस घर में जहां कोई ऐसा मरीज पड़ा हो। इंसान कानों को हाथ लगाता है, मुआफियां मांगता है, अल्लाह इस मर्ज में मुझे मुबतला न करना। ये दुनिया भी ले जाती है, कमाई भी ले जाती है, और अपनी मोहब्बत भरी, रिश्ते की वो दौलत और छाऊ भी ऐसी बीमारी है कि छीन लेती है। लेकिन ये कैंसर सिर्फ जान पे हमलावर होता है, ये जो बीमारियां हैं ये ईमान पे, अमन पे, मुआशरे पे, सोसाइटी पे, ग्रोहों पे, जमातों पे, अफराद पे, अहबाब पे बड़ा खौफनाक हमला है इनका। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर यकीन रख के सुनिएगा, ये वही वाली जुबान है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। मसलकी खोल उतार के सुनिएगा जरा। मेरे यहां प्रॉब्लम यह है कि हम जो भी बात करते हैं, मैं आज एक जगह कुरान मजीद की एक आयत और उसके तर्जमे के नीचे कमेंट देख रहा था। कुरान मजीद की सूरत उन्निसा की आयत नंबर 10 है, और इसी को इमाम बुखारी ने यहां बाब बनाया है, बतौर बाब तबवीब है, फकीहुल उम्मत की, फकीहों के फकीह, अफकहुन नास, उन्होंने ये तबवीब की है, बाबु कौलिल्लाहि तआला इन्नल्लज़ीना याकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मा इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा वसयस्लौना सईरा। कि यकीनन यकीनन वो लोग जो यतीमों का माल खाते हैं, जुल्म करते हैं, ये पेट में रोटी, माल, सालन खाना, कोई स्वीट डिश नहीं डाल रहे, ये पेट में जहन्नम की आग के अंगारे डाल रहे हैं। वसा यस लव न सही रहा, इन्होंने आग खाई है, इन्होंने आग में जाना है।
یہ کسی مفتی کا فتویٰ نہیں ہے، یہ کوئی مسئلے کی گفتگو نہیں ہے، یہ پیور دین کی ایک بنیادی اساس بتائی گئی ہے۔ اس کے نیچے کمنٹس تھے اور اتنی بڑی گالی دے کے کہا گیا کہ لو جی یہ کل تیجا ساتھا دسواں چالیسواں کتنے لوگوں کا پیٹ بھرتا ہے اور یہ اس کو جہنم کی آگ کے انگارے کہہ رہے ہیں۔ حضرات، اپنی اصلاح کے رستے میں جتنی رکاوٹیں ہیں انہیں ہٹائیے، میرے رب کے پاس بڑے بڑے بگڑوں کے لیے جکڑ بند موجود ہے، پتا تب چلے گا جب روح اٹکے گی۔ فرعون بھی چیخ اٹھا تھا، آمنت برب موسیٰ و ہارون، مان گیا، لیکن لیٹ ہو گیا تھا، لیٹ ہونے سے پہلے اصلاح کی طرف بڑھئے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ سات چیزوں سے پرہیز کیجئے جو معاشرے کو ہلاک و برباد کر دیتی ہیں اور تباہی کا باعث بنتی ہیں۔ قالوا، اصحاب نے کہا، یا رسول اللہ وما ہن، وہ کیا ہے؟ شوق پیدا کر کے، جستجو پیدا کر کے، میرے محبوب نے ایک بہترین استاذ ہونے کا ثبوت دے کے ان کا نتیجہ پہلے رکھا، الموبکات، بچ جانا برباد کر دیں گی۔ جب شوق کمال کو پہنچ گیا اور سوال پیدا ہو گیا کہ وما ہن، کون ہیں، کیا ہیں، کیسے بچیں، آپ نے فرمایا، کالا الشرک باللہ، سر فہرست اللہ کے ساتھ شرک، اللہ کے ساتھ شرک۔ اور یہ شرک ہم نے بڑا ایزی کیس لیا ہے، علماء نے کہہ دیا ہے ممبر و محراب پہ کہ نبی کی امت میں، محبوب کی امت میں شرک اب ہے ہی نہیں۔ میں اپنی امت پہ شرک سے نہیں ڈرتا، یہ شرک نہیں کرے گی، اس سے بڑا بلنڈر اور جھوٹ میں نے نہیں دیکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کا غلط ترجمہ کیا گیا، سیاق و سباق سے ہٹ کے بیان کیا گیا، اور وہ جملہ روایات جو شرک کے رد میں آئی ہیں ان سب کو گویا کہ اس ایک روایت کے ساتھ منسوخ قرار دے کے کہا کہ شرک ہو گئی نہیں۔ اور شرک کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ بت ہو اور بت کے سامنے آپ جا کے دونوں ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوں، اس کے چرنوں میں آپ جا کے چراغ جلائیں تو شرک ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تعریف فرمائی، ان تجعل للہ نبتا وہو خلقک، او بھائی شرک یہ ہے تو مشکل میں رب کو چھوڑ کے کسی اور کو آواز دے لے جو اس وقت تیری مدد کرنے کے قابل نہیں ہے۔ یہاں دھوکہ دیا بہت بڑا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں بے شمار موقعوں پہ جو آدمی زندہ تھا اور کام کرنے کے لائق تھا، صلاحیت رکھتا تھا، اس کو آواز دی، کیا یہ شرک ہے؟ کہا نہیں، بلکہ یہ نیکی اور بھلائی کے معاملے میں تعاون ہے، تعاون علی البر والتقوی۔ لیکن ایک آدمی فوت ہو چکا ہے، اس دنیا سے جا چکا ہے، دکھ درد اور مسائل اور مصائب بنے ہیں، میرے محبوب کی پوری زندگی مصیبتوں میں گزر گئی، ایک دفعہ بھی نہیں کہا یا نوح، اے میرے جد امجد، ذرا پہنچیے، یا آپ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کو ترلہ واسطہ توسل وسیلہ آواز دیو، بدر میں 313 کھڑے کر کے ماتھا جبھی زمین پہ رکھ کے، میرے محبوب نے جب آواز دی تھی تو عرش بری کے مالک اللہ رب العزت کو دی تھی۔ اس لیے کسی بھی مشکل میں آپ بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں جی حرج کیا یا رسول اللہ کہنے میں، یہ اسی حدیث کے اندر لفظ ہیں، قالوا یا رسول اللہ وما ہن، سوال کے لیے یا رسول اللہ کہا گیا ہے، زندہ ہیں، موجود ہیں، سامنے ہیں۔ اصحاب کا وتیرہ تھا، طریقہ تھا، آسمان سے اجازت تھی، ادب کا پہلو تھا، مگر محبوب صرف اٹھ کے دیوار کی اوٹ میں چلے جائے اور کوئی کہے کہ اخرج الینا یا محمد، اے اللہ کے محبوب باہر آئیے، رب کو یہ بھی گوارا نہیں ہوا سورت الحجرات میں میرے رب نے رگڑے لگا کے رکھ دی، کہاں ہیں، مدد کے لیے پکار رہے ہیں، زمانے کے حالات یہ ہو گئے ہیں۔ اغتنی یا رسول اللہ شیئن
लिल्लाही या अब्दुल कादिरा, ये चीजें मेरे और आप में इलाकाई बहुत हैं, बड़ी इजी है, हर मुश्किल दई को हल हो तैयार थे सेवन चल, या अली हजवेरी या फुलान या फुलान या फुलान, अल इशराक बिल्ला, अगर ये शिरक नहीं है तो फिर क्या है? मौलवी के तो पेट का मसला है, उसने अगर इससे रोक दिया तो काम रुकेगा, वो काम जिससे महबूब ने रोका हुआ था, कुम तो नहीं तो कुमन जियारत कबूरी फजूरूहा, ये कब्रों पे जाना, जियारत करना, विजिट करना मैंने मना किया था, अब चले जाया करो, महदूद इजाजत है। इजाजत कितनी है? महदूद। मगर हमने क्या किया, क्या किया? मुझे वो मंजर नहीं भूलता जब बैतुल्ला में एक सीन था कि आप बैतुल्ला को विजिट कर सकते हैं, अच्छी तरह देख सकते हैं, मगर तस्वीर नहीं बना सकते, और अगर कोई उस वक्त कैमरा निकालता पकड़ लिया जाता। हमारे मुल्क के कई हेड ऐसे हैं जिनके ऊपर ये बकायदा पुलों पे लिखा होता है कि यहां की तस्वीर लेना, कोई वजूहात थी, रोका जाता था खिलाफ वर्जी पे। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका था कब्रों पे नहीं जाना, इजाजत मिली, महदूद मिली, विजिट कीजिए, मना नहीं है। फइन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, वहां जाके ये याद करना है कि इन ये भी जिंदा थे, जिंदगी कमाल पे थी, बड़े उरूज पे थी, चल रहे थे, चलते फिरते पुरजे थे, इनकी सांस अटकी तो सकरात ने क्या किया, और सकरात के लम्हात में कौन इनका वाली वारस बना? मौत आई तो आंखें खुली रह गई, किसने बद की, नहलाया किसने, कफन किसने दिए, पहले कपड़े फाड़ के कैसे उतरे, याद करो जाके कब्रों पे कि ये बुजुर्ग, ये बड़ी बड़ी हस्तियां, अहले इलम, अहले दिल, अहले नजर, अहले फिक्र, अहले तहकीक, अहले जुस्तजू के ऊपर क्या बीती थी, और इनको कैसे जनाजे पढ़ा के रोते हुए उनको पीछे छोड़ के, बीवी बेवा होगी, बच्चे यतीम हो गए, इनको कब्रों में उतार के यारों ने हाथों से मट्टी डाल दी, बेबसी के आलम में उनको वहां तनहा छोड़ के आए, और आज जिंदा रब को, अल्हय्युल कय्यूम को छोड़ के, आयतुल कुर्सी उतारने वाले रब को छोड़ के, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल्हय्युल कय्यूम को छोड़ के, कुल हुवल्लाहु अहद को छोड़ के आवाज दे रहा है उसको, बेटा दे दे, दाता जी से बेटा मांग रहा है, तेरे रब ने उसे नहीं दिया था दुनिया को दिखाने के लिए। तो अल इशराक बिल्ला, तेरे दुनिया के अमन को, अमान को शिरक से बढ़ के कभी किसी ने नहीं बिगाड़ा, याद रखिएगा, अमन और अमान इसी में है। और जब ये अमन आता है ना, तो ये शिरक है क्या? अल्लाह की इज्जत पे और अल्लाह की रिदा पे हाथ डालना है, अल्लाह को गवारा नहीं है कि मेरी सीट पे किसी को बिठाओ। और ये हमने चेक किया है, पिछले साल मेरे से एक सवाल पूछा गया कि क्या मौलाना के मुसल्ले पे कोई आम आदमी बैठ सकता, क्योंकि एक मौलाना ने रोका था, खबरदार ये जगह मेरी है, इस पे बैठना हराम है, नहीं बैठना आपने, अपनी गद्दी पे अपने जिंदा होते हुए कोई दूसरा खलीफा नहीं बैठने देता जनाब, ऐसे ही है, सज्जादा नशीन किसी दूसरे को नहीं आने देता। मैंने तो इशारे पे देखा, जिस जगह पे एक बंदे ने अपनी फकीरी के लिए जगह खास की होती है, वह दूसरे को वहां नहीं आने देता, झिड़क रहा होता है। एक रेड़ी जहां किसी ने लगाई होती है, कोई अगले दिन लगा ले, कहता फोटो भाई चलते बनिए। एक शेखुल हदीस अपने जामिया में दूसरे शेख को अपनी मौजूदगी में नहीं बैठने देता। एक वजीर आजम अपने होते हुए, फौज का सरबरा अपने होते हुए, मुशरफ केस आपके सामने है, कोई थोड़ा सा मसला ही बना था ना, खदशा पैदा हुआ था। सर जी कोई भी बंदा ऐसा नहीं जो हाकिमों का हाकिम, जो बादशाहों का शहनशाह, जो कायनात का अकेला यक्ता वादाउला शरीक इला, जिसका कलमा पढ़ के अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वादाउला शरीक मान के इस्लाम में आए थे, उसी इस्लाम में आके उसी के साथ किसी और को, तो ये अल्लाह की इज्जत पे हाथ डालना है। और याद रखिए, जो कौम अल्लाह की इज्जत पे हाथ डालना, शिरक डालना शुरू कर दे, अल्लाह सबसे पहले सजा सुनिए, सजा सुनिए, अल्लाह सबसे पहले उस कौम की इज्जतों को लोगों के दीवारों पे, दरवाजों पे रुसवा कर देता है, क्योंकि इन्होंने अल्लाह की इज्जत को रुसवा किया होता है। चेक कीजिए, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे
तो क्या था, घरों पे झंडे नहीं लगे हुए थे? एक औरत 10-10 आदमियों को नहीं बुला रही थी? क्या उस वक्त लोग नहीं थे, नवाब सरदार नहीं थे, पंचायतें नहीं थी, सब कुछ था? क्यों था कि बाप अपनी बेटी को खुद किसी के घर छोड़ आता था? क्या था यह? जो ही शिरक खत्म हुआ, साथ में अमन भी आ गया, ईमान भी आ गया, निकाह आ गया, फिर पूरी रसूल सल्लम की लाइफ के अंदर आपको शायद ऐसा कोई अड्डा, कोई ऐसी जगह, कोई ऐसा घर, कोई ऐसा तरीकाकार नहीं मिला होगा, क्योंकि जहां अल्लाह की इज्जत का एहतराम शुरू हो जाए, अल्लाह उस कौम की इज्जतें, और इज्जत 5 चीजों के अंदर अल्लाह ने रख दी है। सबसे पहले बीवी है, दूसरे नंबर पर बेटी है, फिर तीसरे नंबर पर मां है। यह थोड़ी तरतीब बदल लीजिए, बीवी है, मां है, बेटी है, फिर बहन है, फिर वो किसी की बहू है। ये 5 इज्जतें जहां अल्लाह के साथ शिरक हो रहा हो, उसी जगह पे जाके लुटती हैं सबसे ज्यादा, जिस जगह पे अल्लाह को छोड़ के गए होते हैं। यकीन नहीं आता, नेट उठाइए, 300 से ज्यादा औरतें शौहर साथ लेके गए थे, भाई बहनों को लेके गए थे, बाप बेटियों को लेके गए थे, औलाद नहीं होती जी, अल्लाह ने देनी है, इन्होंने देनी है। हां हां, तो फिर क्या हुआ, 300 घर उजड़े, इज्जतें लुटी, हराम के नुत्फे रखे गए, और जब पकड़े गए तो बाबा जी जाली निकले। यह सजा है। जब तौहीद आती है, इज्जतें सेफ हो जाती हैं। जहां शिर्क होगा, जब रब की इज्जत का लिहाज नहीं है, तो तुम्हारी इज्जतों का लिहाज कौन करेगा? अल इशराक बिल्ला, ये वो कैंसर है जिसे आज लोग एड्स के नाम से याद करते हैं। क्यों ये वजूदों में बीमारी चली गई है, पता ही नहीं चलता, ठीक ठाक होता है, अचानक अंदर से जिस्म फटता है, वो लगता है, क्योंकि शिरक के एड के साथ उसके मद्दे मुकाबल सेम सजा दी है अल्लाह ने। दे आवाजें, बोल, अब पुकार डॉक्टरों को, मुझे इलाज समझ के छोड़ के गया था ना, अंतज अल्लाह निद्दा, मेरे दर पे सर रखना कभी याद नहीं रहा, पड़ोस में घर के मस्जिद है, तुझे कभी सजदा नसीब नहीं हुआ, और जाके बाबा जी की ढेरी और दहलीज के ऊपर अपनी पेशानियों को जबी साई करने वाले, मुझे कुछ नहीं समझा था। अशिर्कु बिल्लाह वस्सहब, दूसरी चीज जो अमन व अमान को खा जाती है, बर्बाद कर देती है, और कौम को, मुआशरे को, अफराद को हलाक करके रख देती है, वो जादू है। जादू, जादूगर पहले है, जादू बाद में। इसीलिए फरमाया, और इस्लाम में जादूगर की सजा यह है कि इसकी गर्दन उड़ाई जाएगी। वो जड़ी बूटी जो फसल में नुकसानदेह होती है, हम उसको उखाड़ देते हैं। कांटा पांव में लगे तो रखा नहीं जाता, मजीद नहीं लगा लिए जाते, निकाला जाता है। ये जादू कांटा है, ये जादू हथियार है रिश्तों को काटने का। देखिए ना, एक बाप 18 साल मेहनत करता है, अपनी बच्ची की हिफाजत करता है, और एक गली का लफंगा उठ के चैलेंज करता है कि मेरे बिस्तर पे आ जाओ, नहीं तो फिर मैं नहीं देखूंगा कौन सामने। 10-10 भाई हैं शेर, बाप है माशाल्लाह, इज्जतमंद गैरतमंद खानदान है, और ये एक जादूगर के पास, आमिल के पास, बावे के पास, पामेस्ट के पास, नजूमी के पास, जिसने एक ढोंक रचा रखा है, ये जादू करके देता है, और उसने बाहर जुमला लिखा हुआ है, महबूब आपके कदमों में। 8 भाइयों की पगड़ियां, बूढ़े बाप की दाढ़ी, पूरी इज्जत और गैरत, जनाब आग लग जाएगी, जाके सिर्फ मुझे उसकी मां का नाम और उसका नाम दे दो, जो भी अम्मा का नाम पूछे, मैं भी हूं तो जादूगर है, जादूगर है। पूछेंगे क्या, क्यों पूछ रहे हैं अम्मा का नाम? ये पता करना चाहते हैं कि पीछे दोनों के नाम का कंबिनेशन करके जो हरूफ निकालेंगे तो मिजाज का पता चलेगा, मिजाज कैसा है। 4 मिजाज हैं दुनिया में। सबसे पहले खाकी मिजाज है, अल्लाह ने मट्टी से बनाया हमें, उससे हमारा खमीर बना है,
हमारे वजूद में दूसरा मिजाज है माई, पानी का, जिसे आप भी कहते हैं। तीसरा मिजाज इस पे अल्लाह ने हवा चलाई, जिसको बादी बोलते हैं। और चौथा, इसको आग देके खुशक करके ठिकरी बनाया, इसको नारी कहते हैं। इन मिजाजों को पढ़ के फिर उसके मुताबिक तावीज तैयार किए जाते हैं, टूने बनाए जाते हैं। अगर मिजाज हवाई है पीछे वालिदा का और खानदान का, तो पीछे पता चल जाता है ददियाल ननियाल ससुराल का सेटअप कैसा है। इसको पंखे से बांध के या किसी दरख्त से जहां हवा लगती रहे और ये घूमता रहे। मिजाज खाकी है तो मंसूरा बात कही अपने किसी कब्रिस्तान में, कबर खोद के किसी पुरानी कबर में दबा के आना। और अगर मिजाज आप ही है तो ये कैनाल रोड पे अंदर जाके नहर के किनारे, जनाब नहर पक्की आगे चले जाओ, जहां कच्ची है वहां जाके किसी पानी के किनारे इसको जो है वो दबा के आना। और अगर नारी है तो इसको आग लगाना, जलाना। महबूब आपके कदमों में जैसे पंखा घूमता है, ऐसे उसका घर में दिल घूमेगा, घबराएगी, भागेगी, निकलेगी, आएगी, पहुंचेगी। ओ जनाब मेरे हुकूक मर रहे हैं, सात जादू करवा के एक बहू नहीं मार रही, नस्ल मार रही है। और बहू जादू करवा के सास नहीं मार रही, अपनी असल मार रही है। आप क्या समझते हैं? भाभी ने भाभी के खिलाफ करवा रखा है, नंद ने भाभी के खिलाफ करवा रखा है। जनाब कोई रिश्ता ऐसा नहीं, एक ताजर ने सामने वाले ताजर के खिलाफ जादू करवा रखा है, आलिम ने आलिम पे कर रखा है, जहीन ने जहीन का दिमाग बांधने के लिए। और किसी की आंख अल्लाह ने खूबसूरत बना दी है तो इससे बर्दाश्त नहीं हुई, ये कहता है कि इसकी आंखों का नूर छिन जाए, नबी ना होके मरे। तावीज करने को, जादू करने को लोग तैयार बैठे। जनाब इसका चेहरा बड़ा खूबसूरत है, जल जाए, काला हो जाए, स्याह हो जाए, बीवी की नजर में शौहर का चेहरा और शौहर की नजर में बीवी का चेहरा देखना भी गवारा ना करें, देखते आग लग जाए। यह है जादू। दो लोग खुश रह रहे हैं, बच्चों को पाल रहे हैं, इससे बर्दाश्त नहीं हो रहा। अच्छा बताता हूं, हम नहीं तो तुम भी नहीं, बिला वजह के ये चीजें, हसद की आग। इसीलिए सूरह अल फलक में अल्लाह ने वमिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद पे खात्मा किया है। जादू की जितनी वैरायटी है, करवाने वाला करवाता ही किसी हसद की वजह से। इसके पास है, मेरे पास क्यों नहीं? कानूनी गैर कानूनी तरीके से मेरे पास आए। और याद रखिए, इसके मद्दे मुकाबिल क्या है? जादू के मद्दे मुकाबिल किताबुल्लाह की तिलावत, हसद से हटके रशक, चाहत, खैरखाही, दुआएं। अल्लाह मेरे वीरे नु दिता ही होर दे, मैं भी जरूरतमंद हूं, मेरा भी काम कर दे। अल्लाह ये मेरे बुजुर्ग हैं सामने, मेरा हमसाया, अल्लाह तूने इस पे इतना इनामो किराम किया है, अल्लाह मैं खुश हूं, अल्लाह इसको और दे, इज्जतें दे। अल्लाह मुझे भी जरूरत है, मैं भी तेरी रहमतों का मोहताज हूं, मेरा भी कुछ कर दे। ये है अमन, ये है अमान, ये है सुकून, ये है दिली करार, ये है दिली करार। हसद नहीं, हसद करके कभी कुछ नहीं मिलता, सिवाय रुसवाई के। नतीजा जादू टूना, जिन जिन्नात आसेब, और वो नतीजे निकलेंगे। और तीसरी चीज, व कत्लु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाहु इल्ला बिल हक। जादू सबसे पहले इंसान की चाहत का कत्ल करता है, फिर एहसासात का कत्ल करता है, फिर ये कातिल बन बन के चार चीजों की वजह से इंसान लालची बन के ना हक कत्ल पे उतरता है। हक कत्ल सिर्फ तीन है, इर्तेदाद का, शादीशुदा जानी का, और तीसरा किसास का, और वो भी वक्त की हुकूमत, कोई दूसरा नहीं। आप ये फैसला नहीं कर सकते कि फुला बंदा मुर्तद होगी या मार दो, फुला जो है वो ऐसे है, आप अपने हाथ में नहीं ले सकते। अगर हुकूमत वक्त इस पे ला बना के कुछ चलाती है करती है, नहीं तो जिम्मेदार वो है, आप नहीं है जनाब। ये कत्ल दुनिया में चार ही चीजों की बुनियाद पे हमेशा हुआ है, बाज ने तीन लिखी हैं, हम चौथी भी देख रहे हैं। जर, पैसे ने भाई मरवाए हैं,
پیسے میں، زن، عورتوں کی وجہ سے باپ قتل ہوئے، بھائی قتل ہوئے، بہنیں قتل ہوئیں، مائیں قتل ہوئیں، شوہر مرے۔ ابھی ہماری جو ریسنٹلی ہمارا زخم ہے جو بھرا نہیں ہے، عورت اپنے شوہر کو مار کے ڈیڈ باڈی کے ساتھ ساری رات سوئی ہے، اور اس سے پہلے جو خبر تھی ٹکڑے کر کے باقاعدہ چاولوں میں ڈال کے محلے والوں کو بریانی کھلا کے آئی تھی۔ جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ ہم مسلمان ہیں، امن و امان کے لیے ہمارا پہلا سلوگن ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہے۔ اللہ کی سلامتیاں، اللہ کی رحمتیں، اللہ کی برکتیں۔ میں کوئی لالچی نہیں ہوں، میں احساس والا ہوں، خیر خواہ ہوں۔ اور یہ تین چیزیں کوئی کسی کو تبھی دے سکتا ہے، دلوا سکتا ہے، اللہ سے اجازت ہی لی ہے نا، اللہ سے درخواست دے کے کہ اللہ ہمارے اس بھائی کو، ہماری اس بہن کو، اللہ اس کی یہ برکتوں والے معاملے فرما دے، سلامتیوں والے برکتیں فرما دے، اللہ رحمتوں والے معاملے فرما دے۔ یہ کون ہے جس میں خیر ہوگی، چاہت ہوگی تو کوئی یہ کر سکے گا؟ دوسرا بندہ نہیں کر سکتا۔ قتل آج کس کس وجہ سے ہو رہا ہے، قاتل کو بھی پتا نہیں، مقتول کو بھی پتا نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا القاتل والمقتول کلاہما فی الجنہ۔ اصول یاد رکھیے، میدان جنگ میں آپ کے ہاتھ میں تلوار ہے، دشمن آگے ہے، فرنٹ پہ ہے، وہ آپ کو شوٹ کرنا چاہتا تھا، آپ اس کو، لیکن کسی پل میں اس نے کلمہ پڑھ لیا، آپ کو پتا نہیں چلا، اس نے آپ پہ وار کیا، آپ مر گئے، آپ کا وار اس پہ لگا، وہ بھی مر گیا۔ کہا دونوں جنت میں، دونوں جنتی ہیں۔ اس کے اندر کی خبر رب جانتا ہے، اس کے ظاہر اور باطن کے معاملے کو رب جانتا ہے۔ قتل ضرور کیا ہے، اس کی بھی کوئی خواہش تھی، اس کی بھی، لیکن بدل گیا۔ القاتل والمقتول کلاہما فی النار، مارنے والا بھی جہنم میں، مرنے والا بھی جہنم میں۔ کہا جی مارنے والا تو گیا، مرنے والا کیوں؟ کہا دونوں تلاش میں تھے، موقع میں تھے، دونوں مسلمان تھے، کم موقع ملے تو میں اس کو، دوسرا میں اس کو، دونوں نے موقع دیکھا، اٹیک کیا، دونوں مر گئے، دونوں جہنم میں۔ اور یاد رکھیے نہ حق قتل، ایک آدمی کا قتل، پوری انسانیت کا قتل کتاب اللہ کا فیصلہ ہے، کسی عام انسان کا نہیں ہے۔ ایک جان کو بچانا پوری انسانیت کو بچانے کے مترادف، کون سمجھے گا؟ آئیے امن اور امان چاہتے ہیں تو بلا وجہ کی، میں نے بھانجوں کے ہاتھ سے ماموں مرتے دیکھے، بھتیجوں کے ہاتھ سے چچے قتل ہوتے دیکھے، تائے مرتے دیکھے، میں نے پوتوں کے ہاتھ سے دادوں کی گردنیں اترتی دیکھی، میں نے ایک وجود کے اوپر قتل کر کے راضی نہیں ہوئے، جہاں جہاں جوڑ تھا وہاں وہاں ٹوکے سے مڈیوں پہ رکھ کے کاٹ کاٹ کے اتنے جوڑ پیس بنا کے پھر ہم نے قبر میں اتارتے دیکھا۔ فرمایا اگر معاشرے میں امن اور امان چاہتے ہو، ہلاکتوں کی راہوں سے بچنا چاہتے ہو، تو قاتل سوچ چھوڑ دیجئے۔ وہ اکل الربا، اکل الربا سود، ایزی وے، پاؤں پہ پاؤں دھر کے پیسہ اٹھا کے بینک میں رکھ کے لوگ محنت کریں یہ کھائے۔ اس کے 70 سے زیادہ طریقے ہیں سود کھانے کے، کوئی ایک نہیں ہے، 70 دروازوں سے آتا ہے، پتہ بھی نہیں چلنے دیتا۔ اور سب سے کم درجے کا سود، سب سے کم درجے کا، ایسرھا، سب سے کم درجے کا تھوڑا سا سود کھایا ہوا، ایسے ہی ہے جیسے انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے۔ آپ بھی سنتے ہیں، میں بھی سنتا ہوں، لیکن پیسہ ہے، ایزی وے ہے، محنت کون کرے، تجارت، ٹریڈ، بزنس کون کرے؟ اچھی خاصی حلال کی بزنس ٹریڈ چل رہی ہوتی ہے، کہیں شیطان آ کے دل میں بات ڈالتا ہے کہ یار تھوڑا جا لے کے بڑھا لو۔ پوچھتے ہیں مجھ سے نوجوان، حکومت وقت نے ہمیں اس سے تھوڑا سا لے کے، تھوڑا سا ہمیں کہا ہے کہ جناب لیجئے، کام کیجئے۔ میں پہلا ایک ہی سوال کرتا ہوں، یار حالات بہت ہی خراب ہو گئے نا۔ ہاں جی بہت خراب ہے۔
मैंने कहा वो तो मुझे भी नजर आता है, क्या इतने खराब हो गए हैं, इतने खराब हो गए हैं कि अपनी ही मां को, अपनी ही मां को जहां से जाके लेना है वहीं बैंक के सामने बुराई पे लोगों को दिखाने जितने हालात बुरे हो गए हैं। वो नहीं जी, एक ही कैंड है, मैंने नहीं कहा जनाब, मैंने नहीं कहा, ये जिस हस्ती ने कहा है उसी ने कहा है, जिनकी अथॉरिटी थी उन्होंने बोला है जनाब, ये हो चुका है। और मैंने कहा था जिनमें ये सात चीजें आएंगी वहां अल्लाह की गैरत को ललकारा गया है, इंसान की इज्जत और गैरत कहां बचेगी। अगर शिरक के मद्दे मुकाबले अमन चाहते हो तौहीद की तरफ आ जाओ जनाब, अगर शिरक से हटके जादू के लेवल पे चले गए छोड़ दो, किताबुल्लाह की तरफ लौट आइए। और कत्ल नहक ये अगर उतरे हुए हो तो ये रास्ता छोड़ दीजिए, रास्ता छोड़ दीजिए, इसी के छोड़ने में खैर है, इसी के छोड़ने में खैर है। और चौथी चीज नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जिक्र की वो रिबा है, ये देख लें जिस साथी के, इसको बंद करते हैं। अक्लुर रिबा व अक्लु माल यतीम, यतीम का माल तीन तरीकों से खाया जा रहा है। एक हुकूमती किसी अहदेदार को पता चले सही कि ये कमजोर पार्टी है, उनका केस अदालत में आया तो निशाने पे रखा जाता है कि इसको किसी ना किसी तरीके से वकालत से, दलालत से, जलालत से, बस ये जैसे जंगल में मां के साथ किसी कमजोर बच्चे को दरिंदा अपने शिकार पे रखता है, निशाने पे रखता है। दूसरे नंबर पे मैंने देखा है रिश्तेदारों में, सगे भाइयों में जो बालिग हो गए हैं, जो अभी छोटे हैं, यतीम बालिग होने से पहले पहले, ये बड़े भाई मौका मिले सही इन छोटों के साथ क्या करते हैं, आप यकीन करें ये माल खाते हुए मैंने घर में 19 कब्रें देखी, एक घर में 19 कब्रें। कैसे बर्बाद होते हैं मुआशरे, कैसे आज वो जमीनें भी पड़ी हैं, जगह भी पड़ी हैं। और वो जो कत्ल के पीछे बात हो रही थी, जर जन जमीन, इंसान सियादत के लिए, हुकूमत के लिए, पैसे के लिए, और चौथा कत्ल दीन के लिए। और उसके बाद यहां आइए कि ये जो हमारे साथ इस वक्त सिलसिला है कि हम एक दूसरे के साथ जुड़ के यतीम का माल दीन के नाम पर, इस मेरी बात पे बड़े मेरे भाइयों को गुस्सा लगता है। भाइयों क्या होगा आखिर, सोचिए क्या होगा। मैं रात एक जगह था तो मुझे एक दूसरे मसलक के लोग आके मिले, ओ जी तुसी कल्ले फिर दे। मैंने कहा क्या करूं, वो नहीं जी कोई सिक्योरिटी सिक्योरिटी रखा करो। मैंने कहा आजम तारक से बढ़ के मेरे मुल्क में किसकी थी। वो जी ये वो भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन कौन सी दुश्मनी नहीं, 12-12 कबीले, 12-12 तलवारें जहर में बुझाई हुई। और मेरे रब ने क्या कहा था, वल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, जो रात मैंने बाहर रखी है कोई आपकी कब्र में नहीं ला सकता। 9 तलवारें एक गजबे में टूटी हैं। सैयदना खालिद इब्न वलीद दोस्त थे सारे, जब मौत आई है तो चारपाई पे, रब ने जैसे लिखी है वैसी आनी है। लेकिन यतीमों का हक इसलिए सिर्फ दबा के मैं भी चुप हो जाऊं कि मेरे जैसे मिंबरों में हिराब से सदा बुलंद हो रही है और ऐलान हो रहे हैं हजरत इतने बजे ये होगा, वो होगा, कल होगा, साता होगा। और हमने सिर्फ कुछ नहीं कहा, बड़े अदब से कहा है, रसूल सल्लम की जिंदगी में 8 अहले बैत इस दुनिया से गए हैं, सैयदा खदीजा, सैयदा जैनब बिनते खुजैमा, जनाब कासिम, जनाब अब्दुल्ला, जनाब इब्राहिम, सैयदा जैनब, सैयदा रुकैया, सैयदा उम्मे कुलसूम, इन 8 लोगों की तदफीन के वक्त मेरे महबूब ने यह जनाजे कहा कि इतने लफज बोले हूं, कल मेरी मस्जिद में ये खत्म होगा या कुल होंगे या खाना होगा, तशरीफ लाइएगा, सवाब दारायन हासिल करिएगा, एक सिर्फ एक ऐलान रसूल सल्लम से सही सनद से आप दिखा दीजिए, मैं करने को तैयार हूं। मैंने ना करने का तो बोला नहीं है लेकिन असल नहीं है,
یتیم کا مال، اور اسی میں امام بخاری رحمہ اللہ نے باب باندھا ہے، سورۃ النساء کی آیت نمبر 10، ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، ادھر سے قورمہ جا رہا ہے اندر جہنم کی آگ کا انگارے بن رہے ہیں، آگ ہے، اور قرآن کہتا ہے وَسَيَسْلَوْنَ سَعِيرًا، ہم کوئی لا لحاظ نہیں رکھنے والے، یہ سیدھا جانا ہی وہیں گئے جہاں کا مال ہے ڈاکٹ، جانے دو اس کو وہیں پہ۔ اور حضرات نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چھٹی چیز بتائی، وَالتَّوَلِّي يَوْمَ الزَّحْفِ، جنگ مانگی نہیں جائے گی، لیکن اللہ کے رستے میں اگر کھڑا ہونا پڑ گیا تو اپنوں کو چھوڑ کے پیچھے ہٹنا، اپنوں کو چھوڑ کے پیٹ پھیرنا، کوئی پینترے بدلنا، جان چھڑانا، بھاگنا، ایک ہے جنگ کے اندر پیچھے ہٹنا، اس کو ہم کرو فر میں کہتے ہیں کہ پلکنا، جھپٹنا، آگے ہٹنا، پیچھے ہٹنا، دشمن کو کچھ شو کروانا، یہ ایک اور پہلو ہے، یہ مراد نہیں ہے یہاں پہ، کچھ لوگوں نے اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا ہے، یعنی کہ نئے سٹائل میں دشمن کو محسوس کروانا کہ یہ بالکل ڈیڈ ہو گیا، ختم ہو گیا، جیسے آپ رنگ میں دیکھتے ہیں مار کھاتے رہتے ہیں، یہ بالکل گیا، اور پھر اچانک اٹھتے ہیں اور جناب دوسرے کو پکڑا، اور تو یہ جنگ کے گر ہیں، طریقے ہیں، لیکن چھوڑ کے بالکل راہ فرار اختیار کر جانا، یہ بھی بربادی ہے قوموں کے لیے، افراد کے لیے، حق کے خلاف، تھوڑے ہیں پھر کیا ہوا، تھوڑے ہیں، جب دیکھا تھا سامنے 3 لاکھ کو اور اپنے پاس صرف 30,000 تھے، جناب خالد بن ولید کو تو فوری واپس آ جانا چاہیے تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب وہ کہہ رہے تھے کہ پر ہیڈ اتنا دے رہے ہیں، تو نہیں، یہاں دل لڑتے ہیں، تعدادیں برابر نہیں لڑتی، کم من فئت قلیلہ غلبت فئت کثیرہ، کتنے تھوڑے تھے جن کو رب نے جتوا دیا کہ انہوں نے پیٹھ نہیں پھیری، وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ اور آخری چیز وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات، دنیا کی بہت بڑی بربادیوں میں اور جرائم میں، گناہوں میں ایک بڑا کینسر جس میں ہر بندہ اس وقت تقریباً مبتلا ہے، کسی نوجوانوں کی مجلس میں بیٹھ جائیں، ان کا موضوع بحث کیا ہوتا ہے، اوے آؤ فلانے گھر والی کڑی ویکھی، بزرگوں میں بیٹھ جائیں، وہ فلانے دی تھی، یقین کرے ہمارا موضوع ہی یہ ہے کہ ہم سردیوں میں اتنے مثالے لگا کے مچھلی کی ڈش نہیں کھاتے جتنے مزے سے ہم یہ لوگوں کی عزتوں کے پیو کر زبانیں پھیرتے ہیں اور چاٹتے ہیں۔ جانی والی کو علم بھی نہیں ہوگا، شاید وہ جانتی بھی نہ ہو، مگر میں نے اپنا سوء زن، بدزنی، بدگمانی، کچھ حقیقت ہے بھی، کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے وہ پہلے والے حالات نہیں رہے ہیں، کیونکہ جب سے ہم شرک میں بڑے ہیں اللہ نے ہم سے وہ عزت والی نعمتیں تقریباً، مانتا ہوں، لیکن مجھے تھوڑا سا حکم یہ بھی تھا کہ کچھ پردہ داری بھی، ان اللہ ستیر یحب الستر، اللہ پردہ دار ہے، پردے رکھتا ہے، اور پردے رکھنے اس کو اچھے لگتے ہیں، اور جس نے دنیا میں کسی کا پردہ رکھا کل قیامت کے دن اللہ اس کے ابوں پہ پردہ ڈال دے گا، جرم بہت بڑا ہے کہ جناب وہ ایسے ہے، لیکن میرے پاس کوئی دلیل، کوئی گواہ، کوئی معاملہ بھی نہیں ہوتا، کوئی ایسی حقیقت بھی نہیں ہوتی، میں صرف زبان کی چاشنی کے لیے، مجلس کو گرم کرنے کے لیے، میں نے اکثر دیکھا راتوں کو سردیوں میں بیٹھے، کوئی کوئلے نہیں ہوتے، کوئی انگیٹھی نہیں ہوتی، کوئی ہیٹر نہیں ہوتا، لیکن مجلس بڑی گرم ہوتی ہے کیونکہ اس میں باتیں گرم گرم ہیں، اور وہ کسی کی عزت نشانے پہ، اور رشتے دار اس میں بہت تیز ہو گئے، سگے چچے بھتیجیوں پر، ماموں بھانجیوں پر، رشتے کے بڑے اپنے چھوٹوں پر، چھوٹے بڑوں پر، اولاد ماں پر، ماں پر، یعنی کہ ہمارے پاس اس وقت اتنی لمبی گٹھڑیاں ہیں بہتانوں کی، یہاں اٹھاتے ہیں جہاں مرضی، چپکایا چسپایا، جان چھڑائی، اللہ کہتے ہیں کہ برباد ہو جاتی ہے یہ قوم، امن اور امان ختم ہو جاتا ہے، غیرتیں ختم ہو جاتی ہیں، لحاظ ختم ہو جاتے ہیں، جناب اگر کچھ ایسا ہو بھی تو ہاتھ روکیے، کنٹرول کیجئے، عزت کے لفظ بولیے، شاید وہ عزت کے لفظ سن کے آپ کی اس حیا کے ساتھ
غیبت کا زمرہ تو ہے ہی، چغلی تو ہے ہی، ساتھ میں یہ تباہ کن برباد کن چیزیں ہمارے گھروں کے اندر یہ موجود ہیں، بلا وجہ پلاننگ کر کے، ڈرامے دیکھ دیکھ کے، وہ جو کچھ وہاں چل رہا ہوتا ہے، جو دکھایا جا رہا ہے، وہ معاشرے میں پیش کر کے پھر اس کے اوپر جو ہے وہ نظریں، اور ہر بندہ دوسرے کو مشکوک نظر سے دیکھ رہا ہے، کیونکہ میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ جو جرم جس بندے میں ہوتا ہے وہ سب کو اسی طرح کا مجرم سمجھتا ہے۔ ایک بندہ نقل مار کے پاس ہوا ہے نا، وہ ہر ایک بندے کی ڈگری پہ شک کرے گا، نہیں انہیں نقل ماری ہونی ہے، اس نے ایسے کیا ہونا ہے، تو نہیں۔ بڑے سارے لوگ، میرے محبوب کے گھر پہ بھی یہ انگلی اٹھی تھی، انگلی اٹھی تھی، اور میں آج ہی پڑھ رہا تھا، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدہ بریرہ سے پوچھا، بریرہ تو ساتھ رہتی ہے عائشہ کے، کیسا؟ کہا محبوب اس کی جوانی کی عمر ہے، کام کرتے کرتے جہاں لیٹ جاتی ہے، سو جاتی ہے، اسے یہ بھی ہوش نہیں رہتا، گوندا ہوا آٹا بساؤ کا تاکہ مرغی کھا جاتی ہے۔ اس پہ الزام آ رہا ہے، آسمان سے رب نے جواب کسی وجہ سے دیے تھے، پاک دامن عورتوں کا اور کوئی ہو یا نہ ہو، اللہ تو ہے، رب تو جانتا ہوتا ہے، لیکن اس غلاظت سے، اس گندگی سے اپنے آپ کو نکالیے، یہ سات تباہ کن چیزیں، ان کے آلٹرنیٹ جو ہے مفہوم مخالف کیا کہتا ہے، شرک چھوڑیے گا توحید لائیے گا عزت ملے گی، جادو چھوڑیے گا حق اور کتاب اللہ سے جڑیے گا عزت ملے گی، معاشرہ معزز ہو جائے گا، اور قتل و غارت کو چھوڑ کے امن و امان کی طرف آئیے گا، انشاءاللہ معاشرہ سیف ہو جائے گا، اور سود سے نکل کے تجارت کی طرف، حق حلال کی کمائی کی طرف، لون مرچ سے کھا لیا کریں، لیکن ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ اور اسی طرح یہ یتیم کا مال، اور یتیم کے مال کے ساتھ یہ حق سے، اس وقت جو ہم نے حق سے منہ موڑا ہوا نا، صرف میدان جنگ میں نہیں بھاگے، یہ جملہ ذہن میں رکھ لیجئے، میں کہنا چاہ رہا ہوں، اس وقت جنگ جاری ہے کفر کی، اسلام کی، شرک کی، توحید کی، اگر ہم پیچھے ہٹ گئے، نہیں یار یہ اتنا نقصان بڑا ہے، بڑے سارے لوگ پیچھے ہٹ گئے ہیں، یار لوگ جان لے لیتے ہیں، جان اللہ کی امانت ہے، اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے، ڈیوٹی نبھا کے جائیے، مرنا تو ہے ایک دن، کتنا اچھا ہو کہ شہادت کی موت مل جائے۔ اور جناب عمر نے کیا کیا تھا، کہتے تو تھے اللہ موت بھی چاہیے، شہادت کی چاہیے، تیرے محبوب کے شہر میں چاہیے، اس سے بڑی پاکیزہ موت کیا ہوگی؟ تو اپنی زندگی میں ہونے کا ثبوت دیجئے، جو چیزیں چھوڑنے کی ہیں ان سے پرہیز کیجئے، اور یقیناً پرہیز بہت بہتر ہوتا ہے بعد کے ہزاروں علاجوں سے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔